अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम ब्रेकिंग पावर यूसुफ के साथ अमेरिका से, जिसमें पाकिस्तान के नामवर कॉलम्स नगार, दानिश्वर, कानून साज और सहाफत की बड़ी बड़ी शख्सियात शामिल हैं, जो कि पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर गहरी नजर रखते हैं और आपके सवालात के जवाबात के साथ साथ अपना तज्जिया पेश करते हैं। पाकिस्तान की मौजूदा नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज का प्रोग्राम एज यूजुअल सैटरडे विद रेहम खा। थोड़ी देर में रेहम खा हमारे साथ होंगी। अब बहुत सी बातें होंगी, बहुत से इश्यूज पे बात होगी, लेकिन प्रोग्राम का आगाज जो है पाकिस्तान के पिछले हफ्ते में जो वाक़यात हुए हैं या डेवलपमेंट हुई है उसके मुतल्लिक़ बात करेंगे। और सबसे बड़ी बात ये थी कि कल कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की बर्थडे भी थी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज साहब की भी बर्थडे थी। हैप्पी बर्थडे टू देम। और फिर ये है कि पूरी दुनिया के अंदर जो है वो क्रिसमस मनाया गया। मसीह बरादरी को भी मुबारकबाद इस बात की कि उनका भी ये दिन था और होपफुली आने वाला साल जो है एक अच्छा बड़ा प्रॉस्पेक्टिव सा साल आए और हमारे लिए खुशियाँ लेके आए। चूँकि 2020 में पूरी दुनिया के लिए एक जो कोरोना वायरस थी वो बाले-जाम बनी हुई थी और अभी तक जो सिचुएशन है वो कंट्रोल में नहीं आ रही है और हम देखते हैं इंशाल्लाह ये जो वैक्सीन्स वगैरह भी आई हैं ये भी वर्कआउट करेंगे। लेकिन प्रोग्राम को कोई लहमत ज़ाया किए बगैर हम आपको लिए चलते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जनाब अरशद परवेज़ और खान फारूक। बातचीत का आगाज़ जो है हम खान फारूक से करेंगे और उनसे ये बात पूछेंगे कि ये 2020 खान साहब अस्सलाम वालेकुम सर। खान साहब अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, खान साहब के साथ कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है। खान साहब मेरी आवाज आ रही है आपको? कैन यू हियर मी? ओके, खान साहब के साथ कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो मीनवाइल जो है खान साहब अगर आप जाके वापस आ जाए तो यकीनी तौर पे ये है कि अस्सलाम वालेकुम अरशद, अपना माइक खोले ना। जी वालेकुम अस्सलाम खबर साहब, बहुत शुक्रिया। आपका जब आखिर होता है लोग जो लेजी हो जाते हैं आराम से बैठे होते हैं और मेरा मतलब है कि माइक पिन होते, स्टूडियो में भी प्रॉब्लम्स इंटरनेट की आ रही है। आप जहाँ पे बैठे हुए हैं इटली में, वहाँ की कोरोना वायरस की क्या सिचुएशन सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया खबर साहब। जो टेक्निकल जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो पूरी दुनिया में आ रही हैं और उसकी बुनियादी तौर पर वजूहात ये हैं कि जो चीज़ शेयर नहीं करना चाहता था माफिया, जो पूरी दुनिया को होल्ड करना चाहता है, वो शेयर हो रही हैं। इसलिए वो बुनियादी तौर पे ये देखते हैं, टारगेट करते हैं कि कौन से ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो पब्लिक को शऊर दे रहे हैं, तो वो फिर उसमें जो है ना बहुत सारे मसाइल का सामना है। इसी तरीके से लाइव विद खावर यूसुफ को स्पेशली अगर हम देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जितनी ये जद्दोजहद है पाकिस्तानी अवाम को शऊर देने की, उसके अंदर लाइव विद खावर यूसुफ का बड़ा हाथ है। तो बहुत सारे टेक्निकल प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि मैं शेयरिंग करने की कोशिश कर रहा था, नहीं हो पा रही। जस्ट 1 शेयर मैं कर पाया हूँ ग्रुप के अंदर और सेकंड के ऊपर जो है ना मुझे रिस्ट्रिक्शन थी और मैं रुक गया। तो इसी तरीके से, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जितना व्यूअर है, जितने हमारे सपोर्टर्स हैं मैसेज को मैक्सिमम शेयर करते हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ के शेयर करते हैं और उनका बहुत शुक्रिया। लेकिन हम सब कोई यूट्यूब पे नहीं आ रहे। हम हमेशा इंसिस्ट करते हैं अपने देखने वालों को, नाज़रीन को, कि चूंकि हमें फेसबुक के साथ बड़ी सीरियस प्रॉब्लम्स आ रही है। हमारी शेयरिंग, हमारे व्यूअर्स, हमारे एरियाज को भी कट किया जा रहा है और बड़ी महदूद हमें कर दिया गया है। हमें लाइव की तो इजाज़त फाइनली दे दी है उन्होंने, लेकिन उसमें डिस्करेजमेंट इतनी ज़्यादा है कि हमें हर मुकाम पे आके उन्होंने जो है वो स्टॉप कर दिया है, डिस्ट्रक्शंस क्रिएट कर दी हैं। लेकिन हमारी नाज़रीन से हमेशा यही दरख्वास्त रही है कि वो
ہمارے جو یوٹیوب کا چینل ہے لائیو ود خاور یوسف میں، اگر وہاں پہ جا کے سبسکرائب کریں تو ان فیوچر ان کو جو ہے وہ نوٹیفیکیشن بھی آئیں گے، تو اس مچ سیفر وے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں اور آپ کے ساتھ ان ٹچ رہ سکتے ہیں۔ تو جو ہمارے ناظرین پرانے ہمیں دیکھ رہے ہیں ان سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ ضرور یوٹیوب پہ جا کے ہمارا چینل جو ہے وہ سبسکرائب کریں۔ واقف ارشد، کل جو تھا وہ قائد اعظم محمد علی جناح کا بھی یوم پیدائش تھا، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد جو ہے میاں محمد نواز شریف، ان کا بھی یوم پیدائش تھا، بڑی دھوم دھام سے منایا گیا، بلکہ یہاں پہ ہمارے نیو یارک میں، کیلیفورنیا میں، لندن میں، ہر جگہ پہ یہ ہے کہ میاں صاحب کے کیک کاٹے گئے۔ تو چونکہ میاں صاحب کی ابھی حال ہی میں والدہ فوت ہوئی ہے، وہاں سے کوئی میجر جو ہے پارٹی کی جانب سے کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آئی، لیکن یہ ہے کہ ہم محمد علی جناح جو بانی پاکستان بھی ہیں، ان کی 144 برتھ ڈے پہ ان کو ہیپی برتھ ڈے کہتے ہیں، اور مسلم لیگ نون کے جو قائد ہے ان کے لیے بھی جو ہے وہ ہم ہیپی برتھ ڈے کہتے ہیں۔ ان کا میسج جو مجھے پہنچا تھا نواز شریف صاحب کا، ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑا اچھا ہمیں جو ہے اپریسیشن دی ہے، ہمارے پروگرام کو سراہا ہے، ہمارے جو ہم نے پچھلے 3 سال سے یہ جدوجہد تھی جمہوریت کے لیے، اس کو بڑے اچھے الفاظ میں انہوں نے اپریشیٹ کیا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ کل کرسمس بھی تھا یہاں پہ امریکہ میں اور یورپ کے اندر، اور پاکستان میں بھی مسیح برادری کا تھا، تو ان کو بھی مبارکباد۔ پروگرام کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں کہ کیا نواز شریف کی انتہا پسندانہ سیاست کا اصل مقصد کیا ہے؟ کیا یہ جو ہے بڑوں سے استعفے لینا یا اگلے الیکشن کے لیے راستہ سیدھا کرنا؟ کیا کہیں گے آپ؟ خاور صاحب، سب سے پہلے تو جو آپ نے بات کی ہم اس کی طرف ہی آ جاتے ہیں کہ یہ جو 25 دسمبر کو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی بھی یوم پیدائش ہے، اور میاں محمد نواز شریف کا بھی۔ اگر آپ دیکھیں تو ایک شخصیت ایسی ہیں کہ جنہوں نے لیڈ کیا اور اس ملک کو بنانے میں اپنا بڑا کردار ادا کیا، اور دوسری شخصیت ایسی ہیں کہ جو اس ملک کو حقیقی آزادی دلانے کے لیے جو ان سے اس غاصب ٹولے سے لڑ پڑے جو گورا چھوڑ کر گیا تھا، اور جن کے اوپر اس ملک کو ملک جو ہے وہ اس ٹولے کے رحم و کرم پہ رہا، اور انہوں نے اپنے مفادات کے لیے اور اپنے آقاؤں کے مفاد کے لیے اس ملک کو برباد کر کے رکھا۔ تو دونوں شخصیتیں ایسی ہیں۔ اب بات رہی آپ کے سوال کی طرف، تو سوال آپ کا بالکل درست ہے۔ میاں محمد نواز شریف جو ہیں وہ، جی خان صاحب ابھی آپ کی آواز درست ہے، جو میاں محمد نواز شریف کی جو سٹرگل ہے، وہ سٹرگل کوئی عام سٹرگل نہیں ہے کہ پارٹی اپنا جو ہے اثر زیادہ دکھائے، ووٹ لے کر اور اس میں کامیابی حاصل کرے، اور اس کے بعد جو انسان ہے کوئی اچیومنٹ اور الیکشن میں جائے۔ یہ تو آزادی کی سٹرگل ہے۔ خاور صاحب ہمارے ساتھ راجہ صاحب موجود ہیں، تو میرا خیال ہے اگر ہم ان سے زیادہ بہتر ہے کہ سوال کر لیں، اور اس کے بعد میں کنٹینیو کرتا ہوں۔ راجہ صاحب السلام علیکم سر۔ صاحب آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، آواز کھولے ذرا۔ آپ کی طرف سے میوٹ ہے۔ جی ابھی ٹھیک ہے، ابھی آپ کی آواز صحیح آ رہی ہے، صحیح آ رہی ہے۔ آپ کہاں کھڑے ہیں راجہ صاحب؟ آپ یہ بڑا ڈیمونسٹریشن پیچھے ہم دیکھ رہے ہیں اس کرونا وائرس کے اندر بھی، چونکہ نیو یارک میں تو کرونا کی بڑی دھوم دھام ہے، اس کے باوجود جو ہے آپ کہیں پہ کھڑے ہیں، کس طرح کی ڈیمونسٹریشن ہے یہ؟ میں اس وقت انڈین کونسلیٹ کے باہر کھڑا ہوں، اور یہاں پہ آپ کو پیچھے نظر آ رہا ہے ہمارے سکھ جو کمیونٹی کے لوگ ہیں، خالصتان کی تحریک کے لوگ، وہ آئے ہیں۔ لگتا ہے کہ راجہ صاحب آپ خالصتان بنوا کے ہی رہیں گے۔ انشاءاللہ، کیونکہ آپ کا جو سکھوں کے ساتھ آپ کا جو گٹھ جوڑ ہے، ہر چوتھے دن ان کو لے کے باہر آ جاتے ہیں آپ، یہ خالصتان بننے والا ہے، ابھی لگتا تو ایسا ہی ہے۔ انشاءاللہ، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کشمیر کی آزادی کے لیے خالصتان کی آزادی بہت ضروری ہے، اور جب یہ دونوں تحریکیں کٹھی چلیں گی تو یہ فاصلہ ان کا جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی کم ہوگا۔ اب یقین کریں کہ
آج یہاں پہ فریزنگ ٹیمپریچر ہے, بہت زیادہ سردی ہے. یہی میں پوچھنے والا تھا کہ مگر اس کے باوجود آج یہ جو سکھوں کا جو ڈیمانسٹریشن ہے یہ 5 گھنٹے کی ہے. 10 بجے سے لے کے دن کے 3 بجے تک جو ہے نا یہ رہے گی. تو میں بھی ابھی آیا ہوں, تو ابھی کچھ دوست یہاں پہ آ گئے ہیں اور ابھی بہت زیادہ تعداد میں جو ہے وہ لوگ یہاں پہ آنے والے ہیں. اور یہ میرے پیچھے ادھر جو ہے نا یہ انڈین کونسلیٹ ہے, اور یہ اس کے سامنے جو ہے نا یہ اکٹھے ہوئے ہیں, اور ابھی کافی لوگ جو ہے نا اس میں آئیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں تو یہ جو انڈیا میں میں کسانوں کی پرابلم چل رہی ہے اس سلسلے میں ہے یا کس سلسلے میں یہ ڈیمونسٹریشن کیسے؟ یہ بیسیکلی فارمر کی جو تحریک چل رہی ہے اس کے لیے بھی ہے, اور ساتھ ساتھ میں خالصتان کے لیے بھی ہے. اگر آپ کہیں تو میں ڈاکٹر صاحب سے آپ کی بات کرواتا ہوں. ہاں جی جی ڈاکٹر امرجیت سنگھ صاحب. جی جی اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ہمارا چینل ہے جو لائیو چلتا ہے, تو وہ آج کی جو ڈیمانسٹریشن ہو رہی ہے اس کے بارے میں وہ بات کرنا چاہتے ہیں, اور اس کے علاوہ خالصتان تحریک کے لیے بھی آواز اٹھا رہے ہیں. تو آپ اس سلسلے میں کیا کہیں گے؟ سائڈ پہ آ جائیں. دیکھیے آج یہاں ہم السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. بڑی گنتی میں اکٹھے ہو رہے ہیں. ابھی تو شروعات ہوئی ہے پروٹیسٹ کی, اور ایسے پروٹیسٹ آلموسٹ سین فرانسسکو میں, واشنگٹن ڈی سی میں, شکاگو میں اور ہیوسٹن میں, جہاں جہاں امریکہ میں انڈین کونسلیٹ ہے ان کے باہر جا رہے ہیں, کیونکہ اس پروٹیسٹ کی کال وہاں کی فارمرز آرگنائزیشنز نے دی ہے کہ 26 تاریخ کو دنیا بھر میں ڈائسپورا, پنجابی, سکھ اور فارمرز جو ہیں وہ بھارت کے 3 کھیتی قانونوں کے خلاف, کیونکہ ایک بات کا دھیان رہے کہ یہ کھیتی قانون کوئی آؤٹ آف دا بلو نہیں آئے. یہ جو پالیسیز انڈین گورنمنٹ کی 1 دہائی انہوں نے فزیکل جینوسائیڈ کیا 84 سے 94 کے بیچ میں, پھر انہوں نے پنجاب میں ایسی کلچرل ڈی جنریشن پیدا کی تاکہ پنجاب کو سکھوں کو ان کی جڑوں سے جو ہے وہ توڑ دیا جائے. پھر انہوں نے پورا 1 دہائی سے زیادہ ڈرگز پنجاب میں لائے. سو اب یہ جو 3 ایکٹ ہیں یہ اکنامیکل جینوسائیڈ ہے, اور جیسے کہتے ہیں کہ لاسٹ اسٹرا آن دا کیملز بیک. سو ہم جہاں ایک طرف فارمرز کے ساتھ سولیڈیرٹی کا اظہار کر رہے ہیں, لیکن الٹیمیٹلی ہمیں اس بات کا اچھی طرح سے احساس ہے کہ مودی گورنمنٹ جو کہ RSS کی آئیڈیالوجی ہندوستان کی ہے, جنہوں نے پچھلے 6 سال میں جب سے 2014 سے مودی پاور میں آیا ہے, کشمیر میں انہوں نے آئینی گنڈا گردی کی. 5 اگست 2019 کو اس کا صوبے کا وجود مٹا دیا گیا ہے. 200 ملین مسلمانوں کے خلاف کبھی لو جہاد, کبھی کو ویجیلینٹے, کبھی CAA جیسے ایکٹ لائے. تو یہ فائنل بیٹل ہے. اگر ہم ان کو ڈیفیٹ کر دیتے ہیں, جو کہ واحگرو کی کرپا سے ہم کریں گے, تو باقی جو اقلیتیں ہیں اور دبی کچلی جو دوسری مائنورٹیز ہیں ان میں بھی حوصلہ ہوگا, پھر ہم RSS کو آگے لگا لیں گے. ادروائز جس قسم کا ان کا پیٹرن ہے, جیسے کل مودی نے نیشن کو ایڈریس کے نام پہ ایک نوٹنکی کی, اس سے لگ رہا ہے کہ وہ بھی سمجھتے ہیں کہ اگر سکھوں کے سامنے گوڈے ٹیکے تو ان کا یہ ہندوستان کا آئیڈیل ختم ہو جائے گا. سو یہ بالکل ایک ٹف بیٹل ہے, پر ہم قوم کے طور پہ پچھلی 3 سینچریز میں ہم نے بڑی بڑی فائٹس دی ہیں, ہم اس کو جیتیں گے. اور مجھے اس بات کا کوئی شک شبہ نہیں ہے, اور آج 30 ملین سکھوں کے ایک بڑے طبقے کو بھی شک شبہ نہیں رہا کہ الٹیمیٹ ہماری ڈیسٹنی دریائے جمنا سے واگا تک انڈیپینڈنٹ ساورن نیشن خالصتان کے ساتھ ہی ہمارے مسئلے حل ہوں گے. یہ بات بہت ساروں کو اب سمجھ آنی شروع ہوئی ہے, جو پہلے سمجھتے تھے کہ شاید اگر فیڈرل سٹرکچر میں, سیکولر سسٹم میں یہ حکومت ہمیں ہمارے حق دے دے تو ہم ان کے ساتھ رہ سکتے ہیں. اور میں شکر گزار بھی ہوں پاکستان کے عوام کا اور پاکستان کے میڈیا کا بھی. بے شک دیر آئے درست آئے, پچھلے 2-3 ہفتے سے وہاں جو ہے وہ اس کا شروع ہوا ہے تھوڑا بہت ڈسکس ہونا, اور پاکستان کی حکومت سے بھی یہ ہماری توقع ہے کہ اس ایشو کو ایز اے ہیومن رائٹس ایشو جو ہے وہ اٹھائیں انٹرنیشنل فورم پہ, UN میں, جیسے کینیڈا کے پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو نے اٹھایا ہے, UK کے 38 ممبر پارلیمنٹ نے اٹھایا ہے. اور اگر آپ نے 2 دن پہلے کی نیوز دیکھی ہو
के 7 पावरफुल यूएस मेंबर्स ऑफ कांग्रेस, जिनमें एक जो है वो डेप्टी चेयर है नेशनल डेमोक्रेटिक कॉकस का, उन्होंने माइक पॉम्पियो को चिट्ठी लिखी है कि जो चल रहा है इसके लिए वो इंडियन फॉरेन मिनिस्टर के साथ बात करें, फार्मर्स के बेसिक राइट्स, इकोनॉमिकल और इवन डेमोक्रेटिकली इकट्ठे होने के, वो वहाँ वायलेट हो रहे हैं। ये डायस्पोरा सिखों की ताकत है और आने वाले दिनों में हम समझते हैं कि और भी मजबूती के साथ हमारा ये केस जो सिर्फ इकोनॉमिकल जेनोसाइड रोकने तक महदूद नहीं है, हम इंडिपेंडेंट सॉवरेन नेशन खालिस्तान की लिबरेशन तक इस स्ट्रगल को लेके जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका। डॉक्टर साहब बड़ा अच्छा डॉक्टर अमरजीत साहब से हमारी जो बात हुई है, क्वेश्चन तो फिर बहुत से हैं, लेकिन यकीनी तौर पे हम फ्यूचर में कॉम्प्रिहेंसिव एक मुकम्मल प्रोग्राम इंतखाब करेंगे। और जो डेवलप हो रही हैं चीज़ें इंडिया के अंदर किसानों के लिहाज से, खालिस्तान में जो कश्मीर के अंदर जुल्म और सितम का एक बाजार गर्म है, यकीनी तौर पे हम उसके लिए एक जामे प्रोग्राम करेंगे। प्रवेश अभी आप देखेंगे जी थोड़ी देर में जो है ना, ये काफी अब आस्ता आस्ता जो है वो लोग इसमें और एड अप हो रहे हैं, और थोड़ी देर में ये एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट जो है वो इनका बन जाएगा। तो अच्छा राजेश साहब, अगर आप एक क्वेश्चन है आपके लिए कि हम देखते हैं कि जिस तरीके से पंजाबियों के ऊपर ज्यादती हुई, तो जो है दोनों साइड के जो पंजाब हैं, चढ़दा ते लहंदा पंजाब जेड़ा ना, ये दोनों तरफ से तकलीफ एक जैसी हमें नजर आती है। कोई हमें डिफरेंस नहीं नजर आया कि ये पाकिस्तान है या कि ये इंडिया है, बल्कि तकलीफ हमने देखा कि पाकिस्तानी जितने टिकटॉकर्स थे, जितने सोशल मीडिया पे वर्क करने वाले थे, उन्होंने इजहार यकजहती किया। और ये दुनिया के अंदर एक मिसाल आई है कि हमसे 1947 में जो गलती हुई थी, हमें अब उसको भूलकर आगे बढ़ना चाहिए। और वो जो मोहब्बतें हमें सिख बरादरी की तरफ से भी नजर आई हैं पाकिस्तान के लिए, वो भी एक मिसाल है। क्या कहते हैं आप, जो सोसाइटी के अंदर देख रहे हैं आप ये चेंज? नहीं, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, और इसी चीज़ को जो है वो डॉक्टर अमरजीत सिंह जो है वो बहुत दफ़ा हमारे डिफरेंट प्रोग्रामों में इस चीज़ को दोहरा चुके हैं कि सिखों ने काश उस वक़्त कायद आज़म की बात सुनी होती, तो आज वो इस तरह के जो मुसीबतें और उनके लिए मुश्किलात हैं वो फेस ना कर रहे होते। वो समझते हैं कि उस वक़्त हमारे बड़ों ने, सिखों के जो बड़े हैं, उनके बड़ों ने कायद आज़म की बात ना मान के बहुत बड़ी तारीखी गलती की थी, जिसका वो खमियाजा अभी तक जो है वो भुगत रहे हैं। दूसरी बात ये है कि पंजाबी दोनों साइड पे जो है ना, हम लोग किसी तरीके से भोले भी हैं और जज्बाती भी हैं। हमेशा हमें जो है ना वो जज्बात के तो क्या कहते हैं उसके रेले में ही रखा गया है, और उसी में हम बहते रहे हैं, और जिसका खमियाजा हमें अब तक जो है वो भुगतना पड़ रहा है। हमारे अगर पाकिस्तान देखें, वहाँ पे भी यही सूरत हाल है कि ये जो जज्बातीपन है वो सबसे ज़्यादा जो है वो हमारी साइड पे है, पंजाब वाली साइड पे। और उसी जगह पे उस चीज़ को जो है ना, आज भी देखें जो पाकिस्तान में चीज़ें चलती हैं, जज्बाती तौर पे लोगों को जो है मैं समझता हूँ कि ब्लैकमेल किया जाता है। अच्छा राज साहब, एक अगर हम हमारे साथ ये बुजुर्ग हैं, ये भी इस चीज़ से काज के लिए निकले हुए हैं, और इनसे पूछते हैं ये कब से इस रूप में इस सड़क पे खड़े हैं इंडियन कौंसलेट के सामने, और इनका आगे क्या इरादा है। हाँ जी, वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। अस्सलाम वालेकुम जी। भाई साहब आप जी का बहुत बहुत ਧੰਨਵਾਦ ਆ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕੋਨੇ-ਕੋਨੇ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ, ਇੰਨੀ ਠੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ 1.25 ਲੱਖ ਖਾਲਸੇ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਮੋਰਚਾ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਭਾਰਤ ਦੀ ਅੰਬੈਸੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ 8 ਦਸੰਬਰ ਤੋਂ। ਮੈਂ ਮੰਡੇ ਟੂ ਫਰਾਈ 11 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 2 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹੋਣਾ ਜੀ ਇੱਥੇ, ਤੇ 2 ਵਜੇ ਆ ਕੇ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਲਾਹਨਤਾਂ ਪਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਤੇ ਸੋ ਆਓ ਅੱਜ ਇਨਸਾਫ ਪਸੰਦ ਮੈਂ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਕੋਰੀਡੋਰ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਆਸਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਮਲੇਰਕੋਟਲੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰਿਆ ਸੀ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਅਰਦਾਸ ਸੀ
ਉਹ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ, ਪੂਰੀ ਕਰਵਾਈ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਤੋਂ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪ ਜੀ ਤੋਂ। ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਾਣ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਕੋਟ ਕੋਟ ਧੰਨਵਾਦ ਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ, ਹੱਕ ਵਿੱਚ, ਸੱਚ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ, ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਹੋਏ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਜੋ ਮੈਸੇਜ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਦੇਵੋ, ਤਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰਿਆ ਸੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ जी। राजा साहब इनका नाम लेंगे, ये इनका नाम क्या है? मेरा नाम जोगा सिंह है जी। मैं श्रोमणी अकाली दल ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ श्रीमान सरदार सिमरनजीत सिंह मान की पार्टी ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। मैं न्यू जर्सी ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਾਂ ਜੀ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨਵਾਣੇ ਸਿੱਖ ਵਜੋਂ ਆ ਕੇ ਰੋਜ਼ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਉਣਾ ਹੈ ਤੇ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਲਾਹਨਤਾਂ ਪਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਨਾ ਹੋਣ। जबरदस्त बात है, जबरदस्त जबरदस्त। बहुत शुक्रिया राजा साहब, आपने ये किसानों का डेमोन्स्ट्रेशन जो सिख जो उसको राजा साहब, अगर मैं खावर साहब बहुत प्लीज, तारीखी तौर पे मैं ये आपसे सवाल करना चाहूंगा। 1947 बिफोर कायद आजम ने एक सिखों को ऑफर की थी कि आप हमारे साथ इस जद्दोजहद में शामिल हों और इस कंट्री का हिस्सा बने और एक बड़ा एरिया हम लेकर और पुरसकून तरीके से रहें। उसके अंदर जो डॉक्यूमेंटेड कायद आजम ने ऑफर की थी वो ये की थी कि फॉर होल लाइफ हमारा पाकिस्तान का जो आर्मी चीफ है वो सिख होगा, जो कि लेटर जो है दुनिया की मुख्तलिफ लाइब्रेरीज में मौजूद है, उसकी कॉपीज मौजूद है। क्या कहते हैं आप इसको? पाकिस्तान का जो गदर था या आजादी थी, आपको ये भी ज़हन में रखना चाहिए कि उस वक्त सिखों ने मुसलमानों पे जो जुल्म किया था, हमारी हामला औरतों को इन्होंने नेज़ों पे डाल के किया था, हम उनका वो भी किरदार अच्छी तरह जानते हैं सिखों। उस किरदार का मैं जवाब इस तरीके से देता हूँ क्योंकि इस सिलसिले में जो है ना वो बड़ी मेरी डिटेल इनसे बातचीत हुई है। असल में उस वक्त क्या हुआ था कि अगर आप एक मूवी देखें पाकिस्तानी करतार सिंह, उसमें भी काफ़ी कुछ देखने को सीखने को मिलता है। तो मैंने ये डॉक्टर साहब से पूछा कि ये 47 में ये जो कत्लेआम हुआ था जिसमें सिखों को इस्तेमाल किया गया था, ये कैसे हुआ और क्यों हुआ? अब कुछ जो सिख थे ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा तादाद में थे, उनको हिंदुओं ने इस्तेमाल किया और उन्होंने इस्तेमाल ऐसे किया कि मिसाल के तौर पे जो मुसलमान लाहौर में रह रहे थे उनको मारने के लिए सिख फैसलाबाद से लाए गए। ठीक है, अगर करतार सिंह जो फिल्म है वो अगर आप देखें तो आप देखेंगे कि जो सिख सर राजा साहब, हमने फिल्मों पे नहीं जाना, मैं फिल्मों की बात नहीं कर रहा, और तारीखी बात कर रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि जो जुल्म सितम था सिखों का गदर में, वो हमारी कौम जो है बोल नहीं सकती है। बरकफ ये जो साजिशें हो रही है, ये ग्रैंड पंजाब और दूसरी तीसरी बातें हो रही हैं, इसका हमारे साथ कोई नहीं, ये सियासी बातें आजकल हो रही हैं। तो एनी हाउ अगर किसानों के वहां पे मुतालबात है, यकीनी तौर पे हम उनको इंडोर्स करते हैं, लेकिन मैं इस बात को मानने के लिए कतई तौर पे तैयार नहीं है कि सिख हमारे हमदर्द है या उनको हमारे साथ कुछ हमदर्द है। देखो वो देखें, वो जो सिखों की जो अगर आप देखें ना तारीखी तौर पे, मेरा बताने का मकसद यही था कि वो उस इलाके के जो सिख थे वो मुसलमानों के साथ खड़े रहे, मगर इनका तरीक़ेकार ये था कि दूसरे इलाकों के सिख जो ट्रेन थे इस तरह की चीज़ों के लिए, मार कुटाई के लिए, वहाँ से ला के, यानी कि वो ऐसे लोग जो एक दूसरे को नहीं जानते थे, उन लोगों ने ये कत्लेआम की थी। ये एक बड़ी साजिश थी। जिस तरीके से बांग्लादेश में भी आपको पता है, तारीख हमें कुछ और बताती है, बरकफ हम इस पे करेंगे कि एक मुकम्मल जामे प्रोग्राम करेंगे। खबर साहब इसमें बड़ा जरूरी है, मेरे इल्म में भी है और मैंने तारीख को बहुत गहरे तरीके से पढ़ा है। सिखों को ट्रैप किया गया था, यूज किया गया था, और वो एक बहादुर कौम है या राजपूत बहादुर कौम है, और इनको आपस में लड़वाया गया था। दोनों तरफ से ज्यादतियां हुई थी, सिखों की तरफ से ज्यादा हुई थी, इसलिए कि बनिया लड़ सकता ही नहीं है, वो साजिशें कर सकता है, और उनकी साजिशें कामयाब रही। आज भी ऐसे ही होता है कि साजिशें करके खुद वो पीछे रहते हैं, मगर दूसरे लोगों को जो वो आगे कर देते हैं वो लड़ते रहते हैं। तो गर्दनें बहादुरों की कटती हैं,
جی بالکل یہ ہے کہ اب میں نے جیسے کہا نا کہ وہ مانتے ہیں اس چیز کو کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی وہ آفر نہ مان کے ہمارے بڑوں نے ہم پہ بہت بڑا ظلم کیا، بہت بڑی زیادتی کی. اور آج بھی دیکھیں کہ پچھلی ہماری جو گورنمنٹ تھی اس میں جو قانون بنایا گیا کہ سکھوں کے مذہب کو جو ہے وہ پوری پروٹیکشن دی گئی، اور پوری دنیا بھر میں آپ دیکھیں نا، انڈیا میں جہاں پہ سکھ سب سے زیادہ رہتے ہیں وہاں پہ ان کا مذہب جو ہے وہ ہندوؤں کے خانے میں لکھا ہوا ہے. آج بھی ان کا جو مذہب ہے اس کو ریکگنائز نہیں کیا جاتا. ان کو ایز اے ہندو جو ان کا طریقہ کار ہے وہ اس طریقے سے وہ کرتے ہیں. صرف پاکستان ایک ایسا ملک ہے کہ جس میں ان کو مذہبی آزادی اور ہر چیز جو ہے نا وہ بھرپور طریقے سے دی جاتی ہے. تو بہرحال یہ چیز تھی، تو میں یہاں پہ آیا تو میں نے کہا چلو بہت شکریہ راجہ صاحب، آپ وہ لانچ ہمیں کروا دیتے ہیں. بات کرنے کا موقع دیا، ڈیمونسٹریشن دکھائی. ہم بھی کنڈیم کرتے ہیں اس پلیٹ فارم سے جو انڈیا کے اندر جو مینارٹی جو خان صاحب خاموشی سے بیٹھے ہیں. ظاہر ہے ہمارے جو انسائکلوپیڈیا ہیں تاریخ کے وہ تو خان صاحب بھی ہیں. وہ خان خاموشی صاحب میں ہم خان کے آنے سے پہلے جو ہے نا میں ایک کوشچن کرنا چاہتا ہوں، چونکہ وہ ہمارے ساتھ ہوں گی. خان صاحب آپ سے یہ کوشچن یہ ہے کہ نواز شریف کی انتہا پسندانہ سیاست کا اصل مقصد کیا ہے؟ بڑوں کے استعفے لینا یا اگلے الیکشن کے لیے راستہ سیدھا کرنا؟ نہیں، وہ نواز شریف کا جو سٹینس ہے وہ تو پاکستان کی تاریخی سمت درست کرنا ہے. جس سمت میں پاکستان جا رہا ہے وہ ٹھیک نہیں جا رہا. آپ نے بھی دیکھا ہوگا کل ایک 2 منٹ کا کلپ تھا شہزیب خانزادہ کا، تو اس میں جو ہے ایک فوجی آفیسر تھے جنہوں نے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا. تو اس پہ قائد اعظم نے ایک پورا جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ ایک پورا ایک جو ان کا لائحہ عمل تھا مستقبل کا کہ پاکستان کیسے ہوگا، اس میں افواج پاکستان کا کیا کردار ہوگا، وہ پورا انہوں نے تفصیل سے بتایا کہ آپ جو ہے آپ کا کام ہے. یہ فوجی آفیسر کا جواب دے رہے تھے کہ آپ کا کام ہے پاکستان کی سرحدوں کا دفاع کرنا، پاکستان کی سیاسی پالیسی چلانا. یہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ ہیں کہ پاکستان کیسے چلانا ہے، اس کی پالیسی وہ سیاستدانوں نے. کیونکہ ٹائم کی تھوڑی سی کمی ہے، یہی میں کوشچن جو ہے خان صاحب کے پاس لے کے چلتا ہوں، چونکہ ریحام از گوئنگ ٹو کم اینی منٹ. جی سر، بالکل سر، قائدین کو بھی اور سب ساتھیوں کی ان کی بڑھتے مبارک. یہ جو سیاست کا رخ اب چل رہا ہے میاں صاحب کی طرف سے، تو یہ ہمیشہ سے یہی کوشش رہی ہے کہ وہ کسی اصول کے تحت، اسٹیبلٹی کے تحت اکانومی بھی اور سیاست بھی اور لوگوں کو ریلیف جو ملنی چاہیے وہ دیتے رہیں. اور اب درمیان میں جو مداخلت ہے وہ اس کے چانسز پھر بڑھ گئے ہیں. تو یہ جو سویلین کی اور حکومتی اداروں کی جنگ ہے، یہ بیسیکلی اس کو ڈگمگاتے رکھتے ڈولتا پاکستان بنائے رکھنا، اصل میں یہی سٹیبلٹی ان کی بن گئی ہے. ابھی پھر میں نے سن رہا ہوں بڑی سخت رومرز ہیں کہ جنرل راحیل شریف کو ریفرینڈم کے تحت، اور یہ رومرز فوج سے نہیں ہے، یہ بزنس طبقے سے ہیں، لائر طبقے سے ہیں، اور ایسے طبقے سے ہیں جو سب پارٹیوں کے اندر عوام بن کے بیٹھا ہے. وہ ایک طبقہ ہے، ان کے اندر سے یہ آ رہا ہے کہ جی دوبارہ مداخلت کی جائے اور سب کو حکومت میں حصہ دے کے جناب 12 آدمیوں کا ایک مخدوم سم کا کلپ بھی چلا ہوا ہے کہ 12 آدمیوں کو جناب لسٹ کر کے تو اس میں سے عوام سے ریفرینڈم لے لیں، تو یہ آپ دیکھیں گے سب سے ہائیسٹ ووٹ جو ہے ان کے جنرل راحیل شریف کے آئیں گے. تو میاں صاحب کا یہی نقطہ نظر ہے کہ، اور ہم اس کو اپنے فہم کے مطابق ڈیفائن کر رہے ہیں، آگے حالات کیا ہوتے ہیں یہ نہیں پتا، مگر اس وقت تو یہی ہے کہ شروع سے وہی سٹینس ہے کہ یار اپنی مداخلت بند کرو، ہمیں عوام کی خدمت کرنے دو. یہ قوم افریقیوں کے برابر چلی گئی ہے اپنی سوچ میں بھی اور لائف سٹائل میں بھی، اور افریقیوں کی لائف سٹائل بالکل مطلب جو ان کے عوام ہے وہ آپ دیکھ لیں، ان کنٹریز کا جو میٹر کرتی ہیں وہاں پر ان لوگوں کا کیا حشر ہے. ایڈز سے وہ لوگ
बीमार हो गए हैं एड्स जैसी बीमारी से, क्योंकि उनको भी मुशर्रफ टाइप आजादियां दे दी गई थी कि जो मर्जी करो। फूड उनका कंटेमिनेटेड हो गया, कंपनीज आ गई जिन्होंने कब्जा लिया और अवाम की लाइफ स्टाइल जो है वो उन्होंने बेड़ा गर्क करके रख दी। तो यही पैरेलल प्रोसेस हमारे यहाँ भी चल रहा है। और अभी देखें कितने बड़े बड़े डाकों की खबरें आ रही हैं, हुकूमत की तरफ से चोरियां जो की जा रही हैं, वो मीडिया के अलावा तो सारी जगह पे उसका ऐलान हो रहा है, लोग बता भी रहे हैं, मगर कोई अभी जब तक चेंज नहीं आएगा तो इसको कैसे हम कंट्रोल करेंगे। बहुत शुक्रिया खान साहब, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रेहम खान। अस्सलाम वालेकुम रेहम खान। मेरी क्रिसमस मेरी क्रिसमस एंड कायद आजम की बर्थडे भी है, उनको भी हैप्पी बर्थडे। मियां मोहम्मद नवाज की भी बर्थडे थी, उनको भी हैप्पी बर्थडे। लेकिन आपका हफ्ता कैसा रहा? मेरा ख्याल है कि हमारा तो बेस्ट क्रिसमस प्रेजेंट या बेस्ट बर्थडे तो मियां नवाज शरीफ की थी, और बर्थडे तो बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की थी। लेकिन प्रेजेंट उन्होंने हमें दे दिया, अपने सालगिरह पे कौम को तोहफा दे दिया, और जो शट अप कॉल देनी थी वो बहुत ही मौसर अंदाज में उन्होंने ट्वीट के जरिए दे दी जी। तो मेरे लिए तो बड़ी क्रिसमस प्रेजेंट और अपने ही बिल्कुल उन्होंने कहा डायलॉग शायलॉग घर जाए। सो ये हमें सुनने की जरूरत थी, मेरा ख्याल है उनको भी चुप कराने की जरूरत थी, लेकिन उन लोगों को भी क्योंकि पीएमएलएन के भी जो सपोर्टर्स हैं उनमें भी थोड़ा सा ये उभाम या वहमो गुमान कि क्या होगा, ठंडे तो नहीं पड़ जाएंगे, मोमेंटम लूज कर रहे हैं, पॉज आ गया है। तो मेरा ख्याल है बर वक्त ये ट्वीट आ गई। नहीं, मैं रेहम दूसरी बातों सियासी बातों से जाने से पहले ही मैं आपसे ये सवाल करना चाहता हूँ, क्योंकि आजकल सुनने में ये आया कि यूके के अंदर कोरोना की जो वायरस है उसके लिए जो है वो सख्ती की है, उन्होंने रिस्ट्रिक्शंस की है। आप कैसे उसको देख रही हैं? और ख़ास तौर पे जो पिछले दिनों हम ये भी खबर सुन रहे थे कि वैक्सीन जो डेवलप की है यूके ने, वो 70 के करीब हॉस्पिटल्स को वो डिस्ट्रीब्यूट की गई है। इज एनी न्यूज़ फ्रॉम द हॉस्पिटल साइड कि वो जो वैक्सीन थी ये काम कर रही है, या वो कितने लोग उससे कोई नुकसानात, कोई साइड इफेक्ट, और एवरीडे की जो जिंदगी है, रोजमर्रा की जिंदगी है यूके में, वो आप लोगों की कैसे मुतासर हुई? देखिए, पहली बात तो ये है कि कोरोना एक हकीकत है, और दुनिया के आप किसी कोने में भी हों तो बहुत ज्यादा जाहिर है हर एक को खतरा लाहक है। यूएसए में आपने देखा है और यूनाइटेड किंगडम में हमको बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है, और ज्यादातर जो हमारी एथनिक कम्युनिटी है, एशियन कम्युनिटी है, पाकिस्तानी खास तौर पे यूके में, और अमेरिका में जो आपकी ब्लैक एंड एथनिक माइनॉरिटी है, उसको बहुत ज्यादा डिसप्रोपोर्शनेटली इफेक्ट किया है। यहाँ अमवात भी ज्यादा है और यहाँ केसेस भी ज्यादा है, और वो मेरा ख्याल है कुछ गुर्बत की वजह से और कुछ इस वजह से क्योंकि ब्लैक कम्युनिटी में भी और पाकिस्तानी कम्युनिटी में भी हम साथ रहते हैं, दादा दादी बच्चे, तो ये वजह भी हो सकती है कि और फिर अर्बन सेंटर्स में बहुत ज्यादा है, यानी कि वो एरियाज जहाँ कंजेस्टेड अकोमोडेशंस है, छोटे मकानात हैं या फ्लैट्स हैं, वहाँ ज्यादा यूके में जो वैक्सीन इंट्रोड्यूस हुई है, एक तो अगले 3 से 6 माह में सबको वैक्सीनेट किया जाएगा, और सबसे पहले वो लोग जो कि फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, यानी कि जो हेल्थ सर्विस में हमारे काम करते हैं, डॉक्टर्स, नर्सेस, और वो लोग जो कि 65 से ज्यादा उम्र के हैं। तो जो पहले हमने देखा वीडियोस वगैरह, तो हमने देखा नर्सेस को मिली, 90 साल एक खातून को मिली, और इसके क्या साइड इफेक्ट्स होंगे, इसके क्या कितनी मौसर होगी या कितनी नुकसानदेह हो सकती है, ये ऐसी चीज नहीं है कि फौरी तौर पे पता चल सकेगा। जाहिर है ये जब भी कोई वैक्सीन आती है तो उसको बहुत ज्यादा रिसर्च किया जाता है, कुछ 7 बिलियन लोगों को जब लग रही है, तो मैं आपके प्रोग्राम के तवसत से एक ये जो इसके बारे में एक कंस्पिरेसी थ्योरीज जो है, हमारे दिल में भी जाहिर है हर एक के दिमाग में ये ख्यालात आते हैं, खौफ होता है। तो मैंने 2 लोगों से बात की जिनका बायोलॉजी से या मोलेक्युलर बायोलॉजी से, बायोजेनेटिक्स से ताल्लुक है, और कुछ सॉफ्टवेयर स्पेशलिस्ट से, और मैंने उनसे पूछा कि ये लोग कह रहे हैं कि चिप तो नहीं हो जाएगा, तो उन्होंने कहा देखें, जब हम पेट्स हैं फॉर एग्जांपल, कुत्ते, बिल्लियां, सांप, हर चीज को आप पेट्स को इलेक्ट्रॉनिक टैगिंग करते हैं,
اور وہ یہاں پہ ٹیکے سے ان کے کندھوں کے بیچ میں جو شولڈر بلیڈ کے بیچ میں جگہ ہوتی ہے وہاں لگتا ہے، لیکن وہ انڈر دا اسکن لگتا ہے. تو یہ جو ہے یہ آپ کی بلڈ اسٹریم میں ویکسین ہے. میں اس لیے یہ بتا رہی ہوں کہ کیوں رسک نہیں لگتا، کیونکہ یہ آپ کا کوئی الیکٹرانک ٹیگ نہیں ہے جو کہ بالکل آپ کی اسکن کی سرفیس پہ ہوگا، یہ آپ کی بلڈ اسٹریم میں ہوگا. تو یہ بات اب